अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। मैं मोहम्मद सलीम साहिल हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, गुज़श्ता दिनों वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान का एक लाइव कॉल सेशन हुआ। उसमें उन्होंने एक सवाल का जवाब देते हुए फ़हाशी के ख़िलाफ़ और पर्दा की हौसला अफजाई की बात की। उनकी इस बात से देसी लिबरल तबका तिलमिला उठा और अपनी मर्ज़ी की तावीलें देते हुए इमरान ख़ान पर हमलावर हुआ। तनकीद करने वालों ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान के बयान को अपना मतलब पहनाते हुए कहा कि वज़ीर-ए-आज़म के बयान का मकसद ज़्यादती के शिकार ख़वातीन और बच्चों को ज़िम्मेदार ठहराना है। दोस्तों, मज़ीद तफ़सीलात से पहले सवाल समाअत फरमाइए अरशद ख़ान हैदराबाद सिंध से। मेरा नाम अरशद खान है। मैं सिंध के शहर हैदराबाद लतीफ़ाबाद से बात कर रहा हूँ। आजकल हमारे मुल्क में जो जिनसी ज़्यादतियों का जो सिलसिला बच्चे और बच्चियों और मासूम और कमसिन बच्चियों से जो सिलसिला शुरू हुआ है, उस सिलसिले में आपने और आपकी टीम ने कोई इक़दाम किए हैं? और अगर वो इक़दाम किए हैं तो आप उनसे मुतमईन हैं? और अगर मुतमईन हैं तो हमने फिर अभी तक बतौर मुसलमान हुक्मरान और रियासत मदीना के जो सिलसिला हमने शुरू किया है उसमें हमने सरेआम लटकता हुआ क्यों नहीं देखा? क्योंकि इस तरह के गुनाह और जुर्म के मुर्तकिब किसी को भी कोई रियायत का मुस्तहिक नहीं है। ये आपने वो बात की है जो मुझे एक चंद उन चीज़ों में से जो बहुत तकलीफ देती। दोस्तों, वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान का जवाब सुनने से पहले मैं एक छोटी सी बात करना चाहता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म ने इस्लाम में पर्दे की अहमियत, मुआशरे में पर्दे की ज़रूरत और किसी भी मुआशरे में फ़हाशी के असरात बताए। प्लीज़ जवाब गौर से सुनिएगा। देखें, इस वक्त जो बच्चों के ख़िलाफ़ क्राइम है और जो ख़वातीन के जो रेप है, इस वक्त ये जो अखबारों में रिपोर्ट होती है 1% भी नहीं। ये माशरे के अंदर बहुत तेज़ी से फैल चुकी है चीज़। लेकिन ये गलतफहमी में नहीं रहना चाहिए कि ये जितनी जो रिपोर्ट हो रहा है उतने केसेस हैं। इससे बहुत ज़्यादा केसेस हैं। जिस तरह करप्शन सिर्फ कानून बनाने से नहीं ख़त्म होती, इस तरह ये भी हमने कानून तो बड़ा सख्त बनाया है। रेप ऑर्डिनेंस जो हम लेके आए हैं बड़ा सख्त है ऑर्डिनेंस। बच्चों के खिलाफ भी जो बदकारी और जो रेप है तो बहुत सख्त। लेकिन ये अकेला नहीं मुकाबला करेगा, इसमें पूरा माशरा मिल के लड़ेगा। देखिए, कई जंगें माशरा जीतती है। कानून में आप बना लें, अगर लोग उसके ऊपर कोई अमल ही ना करें, कितने लोगों को आप पकड़ लेंगे? माशरे ने फैसला करना है कि ये माशरे की तबाही है और इसकी वजूहात है। मैं अब आपको बताता हूं। आप जिस माशरे के अंदर अगर आप फाशी बढ़ाते जाएं तो वो कोई तो उसका असर होगा ना। हमारे दीन में क्यों मना किया हुआ है? ये सारा जो पर्दे का कॉन्सेप्ट है ये क्या है कि टेम्पटेशन ना हो माशरे में। आप माशरे के अंदर लोगों को, यानी हर इंसान के अंदर वो होती नहीं है, ताकत नहीं होती, विल पावर नहीं होता। आप अगर माशरे के अंदर जितनी बढ़ाते जाएंगे फाशी और आप इसकी एहतियात नहीं करेंगे, इसके असरात हैं। मैं जब 18 साल का पहली दफा बरतानिया गया तो वो माशरा ऐसा नहीं था जो बन गया बाद। वहां शुरू हो रहा था सेक्स, ड्रग्स एंड रॉक एंड रोल। और हमने अपनी आंखों के सामने देखा कि जैसे जैसे वहां फाशी बढ़ती गई, पहले अडल्ट ओनली फिल्म्स होती थी, फिर वो अडल्ट ओनली फिल्म का जो कॉन्ट्रैक्ट था वो आम फैलना शुरू हो गया, फिर वो मीडिया पे आना शुरू हो गया। हुआ उससे क्या? उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ा उनकी फैमिली सिस्टम पे। जब मैं गया था तो 1 तलाक होती थी 17 शादियों में, आज वहां 70% तलाक हो गई है और बढ़ती जा रही है। और वो ही नहीं, जब हिंदुस्तान ने, बॉलीवुड ने जब हॉलीवुड को अपनाना शुरू किया, वहां भी यही हालात हो गए। दिल्ली को रेप कैपिटल कहा जाता है। हमें एक माशरे को फैसला करना, कई चीजें तो हम रोक नहीं सकते। बाहर से आती हैं, आप बाहर की फिल्में देखते हैं, आप बॉलीवुड या टीवी पे अब सब अवेलेबल है। और वो जो जिस तरह जो पहले हिंदुस्तान की फिल्में थी और वो आहिस्ता आहिस्ता जो अब बन गई हैं, तो उससे होगा, कोई तो इसका इम्पैक्ट होगा ना। हमारे जब दीन में पर्दे का सारा कॉन्सेप्ट है, इसकी कोई पीछे कोई फलसफा था ना। इसका फलसफा है फैमिली सिस्टम बचाना और अपने माशरे को प्रोटेक्ट करना इन चीज़ों से। और सबसे बड़ा डैमेज मोबाइल फ़ोन इस वक्त कर रहा है बच्चों को। उन बच्चों को वो मटेरियल अब अवेलेबल है मोबाइल फ़ोन पे जो इंसानी तारीख में नहीं था। इसके लिए हमें सारे एक होलिस्टिक अप्रोच की ज़रूरत है। मैं ये जो सारा एक तुर्की का ड्रामा लेके आया प्रेसिडेंट अर्दोगान को कह के, ये जो तुर्की का ड्रामा है, मैं क्यों लेके आया था? क्योंकि मैं जब शुरू में लोगों को, अपने मीडिया के लोगों को कहता था फिल्म पे कि देखें, यहाँ आप जब इंडियन कंटेंट लेके आते हैं
یا ویسٹرن کانٹینٹ کو کاپی کرتے ہیں تو ہمارے معاشرے میں تو اور حالات ہے، یہاں تو ماحول ہی کچھ اور ہے، تو اس کا کوئی تو برا اثر جانا تھا نا معاشرے میں۔ لہٰذا میں نے جب انہوں نے کہا کہ نہیں جی ہم کوئی فلم ہی نہیں دیکھتا ہماری، اگر ہم وہ انڈین ٹائپ چیزیں نہ کاپی کریں، تو وہ یہ جو آپ پلے ہے، یہ جو ٹی وی پہ سیریل چل رہا ہے، اس کے اوپر تو کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہے اور ساری دنیا دیکھتی ہے اس کو۔ کہنے کا مقصد یہ ہے قانون تو ہم بنائیں گے، لیکن یہ سارے ہم نے مل کے، یہ بہت بڑی کینسر پھیلتی جا رہی ہے ہمارے معاشرے میں اور رپورٹ بہت کم ہو رہی ہے، ہم نے سب نے مل کے اس کا مقابلہ کرنا ہے۔ جی دوستو، تو آپ نے سنا وزیر اعظم عمران خان کا بیان۔ عمران خان کے اس بیان پر سرخیوں نے بہت مذاق اڑایا۔ ایک ٹی وی چینل پروگرام کرتے ہوئے کہا کہ یہ خطرناک اور افسوسناک وکٹم بلیمنگ ہے، اور یہ مقبول جان وزیر اعظم کے اس بیان پر اپنے پروگرام حرف راز میں کہتے ہیں کہ 22 سال کی پوری جدوجہد کے اندر عمران خان نے کوئی خوبصورت بات کی ہے تو یہ ہے، اور وہ مزید کہتے ہیں کہ عمران خان نے یورپی معاشرے کی مثال دی۔ عمران خان نے اس معاشرے میں زندگی کا ایک بڑا حصہ گزارا ہوا ہے، اس کو پتہ ہے کہ وہ معاشرہ کیا ہے۔ جمیمہ گولڈسمتھ جو کہ عمران خان کی سابقہ بیوی ہے، انہوں نے کچھ ٹویٹ کیے۔ نمبر 1 وہ کہتی ہیں کہ کئی سال پہلے میں سعودی عرب گئی، وہاں میں نے ایک بڑی عمر کی خاتون کو دیکھا اور وہ عبایا میں تھی، اور یہ شکایت کی گئی کہ کچھ نوجوان لڑکوں نے ان کا پیچھا کیا اور ان کو ہراس کیا، اور وہ آخر میں کہتی ہیں the problem is not how women dress۔ اور اس کے بعد انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ جس عمران خان کو میں جانتی ہوں وہ ایسا نہیں ہے۔ وہ کہتا تھا کہ پردہ مرد کی آنکھوں پر ڈالو، عورت کے اوپر مت ڈالو۔ اس پہ تو میں یہی کہوں گا کہ انسان کی سوچ وقت کے ساتھ ساتھ بدلتی ہے، اور انسان اگر دین کا علم سیکھتا ہے تو اس کو کئی نئی چیزیں پتہ چلتی ہیں۔ اور آخری بات یہ کہ وہ عمران خان کا ماضی تھا۔ عمران خان کے اس بیان پر مفتی تقی عثمانی صاحب کہتے ہیں کہ فحاشی اور بے پردگی کے بارے میں جناب عمران خان نے جو بات کہی ہے وہ یقیناً سچ ہے، اور پہلی بار کسی وزیر اعظم کے منہ سے نکلی ہے، جس کی پوری تائید ہر حقیقت پسند کو کرنی چاہیے۔ مغرب کا اس لحاظ سے سڑا ہوا معاشرہ اس پر برا مانے تو مانا کرے، لیکن حیرت ان مسلمانوں پر ہے جو اس پر تنقید کر رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ سید عدنان کاکا خیل صاحب ٹویٹ کرتے ہیں، وزیر اعظم کی یہ بات بالکل درست ہے کہ بدکاری کے فروغ میں فحاشی اور یعنی بنیادی عنصر ہے۔ اس درست بات پر حیا باختہ آوارہ مزاج طبقہ نے جو طوفان بدتمیزی برپا کیا ہوا ہے وہ قابل مذمت ہے۔ کیا ایک اسلامی معاشرے میں فحاشی کے خلاف بات کرنا بھی جرم ہو سکتا ہے؟ اور انہوں نے بے حیائی معاشرے کی تباہی کا ہیش ٹیگ بھی لگایا۔ وزیر اعظم عمران خان کا خواتین کے پردے کے بیان پر آزاد خیال طبقہ آگ بگولا کیوں ہو گیا؟ اسلام کا نام سنتے ہی ایک خاص طبقہ پریشان کیوں ہو جاتا ہے؟ مغربی سروے رپورٹس پر تو اعتبار کرتے ہیں، لیکن اسلام سے انکار کیوں کرتے ہیں؟ شرم آنی چاہیے ان کو۔ عریانی اور فحاشی ہی معاشرے میں درندہ ہی پیدا کر سکتی ہے۔ جس معاشرے میں جسم کی نمائش ہوگی وہاں جنسی جذبات ابھریں گے، اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پردہ آنکھ کا ہونا چاہیے جسم کا نہیں۔ میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ کیا آپ کی آنکھوں میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے زیادہ حیا ہے؟ کیا ہمارے معاشرے کے مرد صحابہ کرام سے زیادہ پرہیزگار آنکھیں رکھ سکتے ہیں؟ مغربی دنیا نے جو آزادی کے نام پر ذہنی مریض پیدا کیے ہیں، انہیں میں بتا رہا ہوں کہ آزادی یا حقوق کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بے لباس جانور بن جائیں۔ ریپ کی وجوہات میں اہم وجہ فحاشی ہے۔ جو مغربی سروے رپورٹس پر یقین رکھتے ہیں، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ دنیا بھر میں جنسی زیادتی کی شرح بڑھ رہی ہے۔ اس میں پاکستان کہیں بھی نہیں ہے، اس میں سعودیہ بھی نہیں ہے۔ وہ اسلامی ممالک جہاں پر کچھ پردہ باقی ہے وہ اس میں شامل نہیں ہے، لیکن وہ ممالک جہاں بے پردگی ہے، جہاں فحاشی ہے، وہ بہت زیادہ ہیں۔ انڈیا کی صورتحال کو دیکھا جائے تو آپ نے وزیر اعظم صاحب سے سنا کہ دلی کو ریپ کیپٹل کہتے ہیں، اور میرا ماننا یہ ہے کہ یہ ایک اچھی بات ہے کہ پاکستان کی لیڈرشپ اس بات کو سپورٹ کر رہی ہے۔ اور پاکستانی تعلیمی اداروں کی صورتحال کی مکمل تفصیل میں پچھلی ویڈیو میں بیان کر چکا ہوں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دینا، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا۔ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دینا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے محمد سلیم ساحل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔